أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ الفرقان جو ہم نے سبقاً شروع کی ہوئی ہے، 2 رکوع ہم نے سورۃ الفرقان کے مکمل سیکھ لیے ہیں۔ اب ہم سورۃ الفرقان رکوع نمبر 3 شروع کر رہے ہیں اور پارہ نمبر 19 جس کی ابتدا کر رہے ہیں، یہاں سے سورۃ الفرقان رکوع نمبر 3 شروع ہو رہا ہے اور پارہ نمبر 19 شروع ہو رہا ہے۔ تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو سیکھنے میں شامل ہو جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَقَالَ الَّذِينَ وَقَالَ الَّذِينَ لا يرجون لقاءنا لولا أنزل لولا أنزل
अलैनल मलाइकतु अलैनल मलाइकतु औ नरा रब्बना औ नरा रब्बना लक़द इस्तकबरू लक़द लक़द इस्तकबरू फी अनफुसिहिम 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 वअतौ वअतौ उतुव्वन आइन पेश ऊ ता वाव पेश तु वाव दो जबर वन उतुव्वन कबीरा वअतौ उतुव्वन कबीरा यौम यरौनल मलाइकता यौम यरौनल यरौनल मलाइकता ला बुश्रा ला बुश्रा यौम इजिल्लिल यौम इजिल्लिल जाल दो जेल लाम जिल लाम लाम जिल लिल यौम इजिल्लिल मुजरिमीन यौम इजिल्लिल मुजरिमीन वयक़ूलून वयक़ूलून हिज्रम महजूरा हिज्रम रादो जबर मीम रम मीम हा जबर मह हिज्रम महजूरा वयक़ूलून हिज्रम महजूरा वक़दिमना वक़दिमना इला मा अमिलू इला मा अमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु यहां पर गुन्ना करके पढ़ा जाएगा मिन अमलिन फजअलनाहु फजअलनाहु हबाअम मंसूरा हबाअम मंसूरा अस्हाबुल जन्नति अस्हाबुल अस्हाबुल जन्नति यौमइज़िन यौमइज़िन
खैरुम मुस्तक़र्रौ, खैरुम मुस्त खैरुम मुस्तक़र्रौ, क़ाफ रा ज़बर क़र, रा दो ज़बर वाव रौ, मुस्तक़र्रौ व अहसनु, व अहसनु मक़ीला, मक़ीला। व यौम तशक्ककुस्समाउ, तशक्का, ता जबर ता, शीन कॉफ जबर शक, कॉफ जबर कौ, तशक्का, कॉफ सीन पेश कुस, सीन जबर सा, कॉफ दो मर्तबा है। व यौम तशक्ककुस्समाउ बिल गमामी, बिल गमामी। व नुज़्ज़िलल मलाइकतु, व नुज़्ज़िलल, लाम लाम ज़बर लल, व नुज़्ज़िलल मलाइकतु तंज़ीला, तंज़ीला। अल मुल्क, अल मुल्क यौम इज़िनिल हक़्क़ु, यौम इज़िनिल, यौम इज़िनिल हक़्क़ु, नून कुतनी है दरमियान में, इज़िनिल हक़्क़ु लिर्रहमान, वकान यौमन, वकान यौमन अलल काफिरीन, यौमन अलल काफिरीन अशीरा, अशीरा। व यौम यउद्दु ज़ालिमु, व यौम यअद्दु ज़ालिमु, यअद्दु, या जबर या, ऐन दाद जबर अद, दाद ज़ा पे दुज, यअद्दु ज़ालिमु, व यौम यअद्दु ज़ालिमु अला यदैहि, अला यदैहि यकूलु या लैतनी। साबिर मोहतरम, यहां पर गौर कीजिए, ये या लैतनी है, इसकी जो नून है इसको ता के साथ, जो ता मुशद्दद है उसके साथ मिलाकर सख्ती से पढ़ा जाएगा। या लैतनित्तखज़तु, या लैत, या लैतनित्तखज़तु, नित्तखज़तु मअर रसूली, मअर रसूली सबीला। यकूलु या लैतनित्तखज़तु
مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني. يا ويلتى ليتني لم أتخذ لم أتخذ فلانا خليلا. فلانا خليلا. لقد أضلني. لقد أضلني عن الذكر. عن الذكر. عين زبر ع، نون زال زير نذ، زال كاف زير ذكر. عن الذكر بعد إذ جاءني. بعد إذ جاءني. وكان الشيطان. وكان الشيطان. وكان الشيطان للإنسان. للإنسان خذولا. خذولا. وقال الرسول. وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا. إن قوم اتخذوا. قوم اتخذوا هذا القرآن. هذا القرآن محجورا. مهجورا. مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي. وكذلك جعلنا لكل نبي. لكل نبي عدوا من المجرمين. عدوا من عدوا من المجرمين. ये मुजरिमीना है। वक्त की हालत में मुजरिमीन पढ़ा जाएगा। वकफा बिरब्बिक। वकफा बिरब्बिक हादिया वनसीरा। हादिया। هاديا ونصيرا. ونصيرا. وقال الذين كفروا.
वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू लौला नुज़्ज़िला लौला नुज़्ज़िला नुज़्ज़िला अलैहिल क़ुरआनु अलैहिल क़ुरआनु जुमलतन वाहिदतन जुमलतन वाहिदतन। वक्त की हालत में वाहिदा पढ़ा जाएगा। कज़ालिका लिनुसब्बिता लिनुसब्बिता बिही लिनुसब्बिता बिही फुआदका फुआदका वरत्तल वरत्तल राता जबर रत ता लाम जबर तल वरत्तलनाहु तरतीला तरतीला। वला यअतूनक वला यअतूनक बिमसलिन बिमसलिन इल्ला जिनाक इल्ला जिनाक बिलहक्कि बिलहक्कि व अहसन तफसीरा व अहसन तफसीरा। अल्लज़ीन युहशरून अल्लज़ीन युहशरून अला वुजूहिहिम। हाँ दो मर्तबा है। अला वुजूहिहिम इला जहन्नम इला जहन्नम उलाइका उलाइका शर्रुम मकाना शर्रुम शीन रा जबर शर रा दो पेश मीम रुम शर्रुम मीम जबर मा शर्रुम मका नून दो जबर वाव नौ शर्रुम मकानौ व अदल्लु सबीला शर्रुम मकानौ व अदल्लु सबीला व अदल्लु सबीला। सामीन मोहतरम, सूरतुल फुरकान रुकू नंबर 3 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान हकीम को सीखने की
समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون